हेलो एंड वेलकम टू MATV कश्मीर इन फोकस। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने इस कार्यक्रम में आपको पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर, मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान, लद्दाख और वादी जम्मू कश्मीर के बारे में खबरें देते हैं, हकायक से जानकारी देते हैं और ख़ास तौर पर जो ऑक्यूपाइड टेरिटरीज हैं पाकिस्तान के कंट्रोल में, उनके बारे में आपको अहम जानकारियां इस प्रोग्राम में हम देते हैं। नाजरीन, कल एक ऐसा वाकया हुआ जिसने पूरे POJK को हिला कर हुआ ये कि मंगला डैम के यूनिट 5 और 6 के जो है रिफर्बिशमेंट हुई और उस रिफर्बिशमेंट में अमेरिकन और फ्रांस ने पाकिस्तान को एड दी थी कि वो उसको रिफर्बिश कर, लिहाजा उसकी कल ओपनिंग थी, इनॉग्रेशन थी। रिफर्बिश हुए हुए यूनिट 5 और 6 मंगला डैम की रिफर्बिशमेंट का इफ्तिताह था। इस मौके पर पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ अमेरिकन एम्बेसडर के साथ मीरपुर पहुंचे, जहां उन्होंने इस इनॉग्रल सेरेमनी से तकरीर की। इसमें जानने वाली समझने वाली बात यह है कि जो पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर हैं तनवीर इलियास, उनको इसमें ना दावत दी गई, ना उनको इन्फॉर्म किया गया था। एक दिन पहले जब प्राइम मिनिस्टर तनवीर इलियास को ये पता चला कि पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर जो है वो मीरपुर आ रहे हैं इस इवेंट के लिए, तो उन्होंने मीरपुर में राब्ता किया और उन्होंने कहा कि वो इसमें आना चाहते हैं, लेकिन उनको कोई दावत नहीं दी गई। ताहम रात के 3 बजे जब उनको ये बताया गया कि ये इवेंट कितने बजे हो रहा है और इसमें प्राइम मिनिस्टर कितने बजे पहुंचेंगे, तो तनवीर इलियास साहब ने सफर किया मुजफ्फराबाद से और वो मीरपुर पहुंचे और उन्होंने जाके उस लाइन में वो खड़े हो गए जो लाइन प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को रिसीव करने के लिए बनाई गई। इस मौके पर जब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने तनवीर इलियास साहब को देखा तो उनके पास से इंतहाई नफरत का इजहार करके गुजर गए। इसके बाद तकरीब का आगाज होता है। तकरीब में पाकिस्तान के वजीर आजम मुसलसल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट और इन चीजों की और जो फंडिंग हो रही है और फाइनेंस हो रहा है इसके बारे में बातें करते हैं और वो खैबर पख्तूनख्वा में एक और हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट का ऐलान करते हैं, जिस पर वो कहते हैं कि इन माय कंक्लूडिंग रिमार्क्स, यानी वो कहते हैं कि मैं अपनी तकरीर खत्म करते हुए ये कहना चाहता हूँ, यानी कि वो तकरीर खत्म कर रहे थे। इस मौके पर पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर तनवीर इलियास खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि आपने मंगला डैम में जो लोगों ने कुर्बानियां दी हैं कश्मीरियों ने, जिसमें मेरा अपना जो है गांव भी उसमें डूब गया था, तो उन्होंने कहा कि ये जो आपने तकरीर की है इसमें आपने उन लोगों का जिक्र नहीं किया, कश्मीरियों की कुर्बानियों का जिक्र नहीं किया, जो सैकड़ों की तादाद में हंड्रेड्स ऑफ विलेजेस इसमें सबमर्ज हो गए, तारीखी बिल्डिंग्स, मंदिर, मस्जिद सब कुछ सबमर्ज हो गया मंगला डैम के पानी में। ये जो कुर्बानी है इसका आपने जिक्र नहीं किया। तो इसके ऊपर शहबाज शरीफ ने बहुत बदतमीजी के साथ उनको नीचे बैठ जाने पर कहा और इस पर तलकलामी हुई और उस वाकये के 20 सेकंड के बाद प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो इवेंट छोड़ के अमेरिकन एम्बेसडर के साथ वहां से निकल गए। तो पहले मैं आपको ये वीडियो दिखाना चाहता हूँ। इस वीडियो में नाज़रीन आप देखेंगे कि शहबाज शरीफ क्या कह रहा है, फिर आप इंटरव्यू सुने प्राइम मिनिस्टर जो है POJK के उनका कि वो क्या कह रहे हैं, और आखिर में आप देखेंगे आज सारा दिन पाकिस्तान के जो मिनिस्टर्स हैं उन्होंने पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर के वजीर आजम के बारे में कितनी बकवासियात की। देखिए ये वीडियो। बैठ जिधर आप नहीं बाद में बैठेंगे प्लीज, दे आपसे बात करेंगे प्रेसिडेंट साहब, प्राइम साहब बैठेंगे, आप बात करेंगे। जब उसने एंड किया तो मेरा ये था कि मैं खड़ा होकर ये कहूंगा कि इज्जत माफ जनाब वजीर आजम, वर्दी प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। लेकिन उस कमबख्त ने, चोर ने, अक्ल से पैदल आदमी ने मौका ही नहीं दिया, उसने मुझे टोकना शुरू कर दिया। इंतहा ये थी कि उसके गार्डों का रवैया, अब वो उन्होंने मुझ पर अटैक किया। मतलब एक वजीर आजम को ने अपनी इज्जत मैंने वहाँ पे बचाई। तो मुझे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब ने कहा कि कल शहबाज शरीफ साहब आ रहे हैं मीरपुर। तो मैंने कहा कितने बजे आ रहे हैं? उन्होंने कहा जी कोई टाइम का तो नहीं पता, लेकिन उन्होंने हमें नहीं इन्फॉर्म किया। तो मैंने कहा ये कैसे हो सकता है हमें वो इन्फॉर्म न करें। शौकत साहब जो हमारे यहाँ मीरपुर डिवीजन के कमिश्नर हैं,
शोकू साहब के साथ हम राब्ते में आए, प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब और मैं एक ही गाड़ी में थे। तो बार बार चूंकि शोकू साहब वापडा को कोऑर्डिनेट कर रहे थे और वापडा हमें परमिट नहीं कर रहा था आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म को उस वेन्यू उस ओकेजन पे आने के लिए जो आज़ाद कश्मीर की टेरिटरी है। तो मुझे प्रिंसिपल सेक्रेटरी साहब ने सजेस्ट किया कि बेहतर है कि हम ना जाएं। मैंने कहा जी हम जाएंगे, अगर मौसम साफ है तो फिर हम हेली से जाते हैं, नहीं तो हम सवेरे निकल जाएंगे। अगरचे हम पिछले 3-4 दिन से हम दुम्बा बने हुए हैं हालत क्योंकि इलेक्शन ये सारे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि अगर किसी जगह पे मेरा अगर टाइम ज़्यादा लग जाता है, मेरी थकावट हो जाती है, यहाँ के रहने वालों का कोई फायदा खैर करेंगे। रात को हमने 3 बजे अली की भी कंफर्मेशन हुई और शोकत साहब जो हमारे यहाँ पे कमिश्नर है, हमने कहा जी हम आए। अभी आप अंदाज़ा ये लगाएं कि हम जब आए तो वापडा के एहलकारों का ये था कि जी आप पावर हाउस चले जाएं, आप उनको यहाँ रिसीव न करें। हमने ये भी मान लिया, हालांकि हम वहाँ पे रिसीव करते तो उसकी शान शहबाज शरीफ की बढ़ती, कम नहीं होनी थी। आप अगर वेन्यू पे, मैं ये समझता हूँ कि किसी को इज्जत देने से कभी इज्जत कोई कम नहीं होती। खैर वो आए पावर हाउस में, जो लोग उनको उसमें वापडा के लोग थे, हमारे जो कमिश्नर है मीरपुर डिवीजन के, हमारे जो DIG है मीरपुर डिवीजन के, उन दोनों के साथ भी एक वापडा के अफसर हैं, वो दोनों खड़े थे। तो उसको वापडा के अफसर के इल्म अक्ल का ये हाल है, मेरा कहता है कि आपके स्टाफ के भाई कमबख्त तू पढ़ के नहीं आया तो इस वजह पे सिफारिश पे पहुंचा होगा, तो DIG और कमिश्नर को नहीं पहचानता कि ये टेरिटरी होगी, इसका कोई कमिश्नर भी होगा, कोई इसका DIG भी होगा। मेरी मौजूदगी में उनको कहता है कि आप इधर आइए। पहली बात है, हम शहबाज शरीफ को रिसीव करने के लिए, वेलकम करने के लिए और खुश आमदीद करने के लिए हम लाइन में खड़े। शोकत साहब ने उसको कहा कि जब वो आएंगे तो हम उस साइड पर। इन्होंने लाइन में लग के ये भी मिले। खैर शहबाज शरीफ का जो मेरे साथ मिलने का जो उसका अंदाज था, अमेरिकन एम्बेसडर भी थे, चूँकि इसमें उन्होंने फंडिंग की हुई है, फ्रांस ने फंडिंग की हुई है। आज जो हमने को 75-80 मेगावाट का इख्तिताम तो कुछ चीज़ों का उसको पता ही नहीं है और उसको मेरे बारे में खुशी तौर पे नहीं पता। जिस सरजमीन में मैं ये कहता हूँ कि ये तो क्या चीज़ है भाई, आज़ाद कश्मीर में आके इंसल्ट करेगा। लेकिन मैंने आज़ाद कश्मीर के रहने वालों के लिए, रियासत के रहने वालों के लिए उसका ये आतक अमेज रवैया, इंतहाई बदतमीज़न, कोता अंदेश, अक्ल से पैदल, शऊर नाम की चीज़ उनके कोसों दूर होगी। उनको समझ नहीं कि शऊर क्या होता है, इल्म क्या होता है, फरासत किसको कहते हैं, सियासियात और जमहूरियत किसका नाम है। चूँकि जो मुल्क को लूट रहे, आप आज उसकी तकरीर कह के क्लिप देखिए कि वो बाहर वालों को मैसेज दे रहा है कि आप ये नहीं कर सकते। तू खुद क्या कर रहा है भाई, तू किसको पैसे दे रहा है। अभी पिछली एक क्लाइमेट चेंज की मीटिंग हुई, उसमें $84 मिलियन इनको मिल रहा है, आज़ाद कश्मीर को एक दला नहीं दे रहा। ये यहाँ से लूट के करेंसी डीवैल्यू के नाम पे पहले डॉलर खरीदते हैं, फिर करेंसी डीवैल्यू करते हैं। का जो रवैया था ना, जैसे वो यहाँ पे चौधरी और जागीरदार। मैंने कहा सिर्फ 3 मिनट चाहिए मुझे, 3 मिनट नहीं दे रहा वो हमें। क्या भाई, हम उससे भीख मांग रहे थे, इसको किसने वोट दिया है, इसके पास काला कुत्ता नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि ये अज़ाब इलाही है। मैंने यहाँ तक मैंने कहा हम कौन है, क्यों बैठे हो, तबलब जाने वाले तो दो। आप ये देखें कि आज़ाद कश्मीर के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर में को अपॉइंट होकर आया था इसकी तरफ। बात ये है कि आज आप आज़ाद कश्मीर की इलेक्टेड गवर्नमेंट को नहीं मानेंगे, आज़ाद कश्मीर की इलेक्टेड गवर्नमेंट को आप कुछ देना नहीं चाहते, ये चीज़ काबिल कबूल नहीं है। ऐसे लोगों का मासवा भी होना चाहिए और एड्रेस होना चाहिए। हम पॉलिटिकल लोग हैं, हर माज पे इसके साथ लड़ेंगे, बिल्कुल ये इसको फ्रीडम नहीं देंगे। ये जो चीज़ें मैं ये समझता हूँ कि मुल्क के अंदर लूट फूट, अब वो दौर चला गया। अगर इसको अक्ल होती है, हमें बुला के मीटिंग में पूछते जी कि मसला टैक्स ले रही थी कश्मीर काउंसिल, आपकी 6000 टैक्स फाइलर नहीं था। मैं पहले था कि 7 थे, लेकिन वो अभी हमने चेक किया वो 6000 से नीचे थे। अभी हम 37,000 पे पहुँच गए। तो पढ़ा लिखा आदमी होगा, गल समझ आती, इसको नहीं समझ आती तो उसका मेरा कसूर है। आपकी जुर्रत कैसे हुई, आपकी हिम्मत कैसे हुई कि आप वजीर आजम शहबाज शरीफ के सामने खड़े होकर तू तकरार कर रहे हैं। खुदा की कसम आज हमें इजाजत दें तो सरदार तनवीर इलियास आप इस्लामाबाद में दाखिल ना हो सके जहां पे ये बुलंद बाला आपकी इमारत खड़ी है। इतनी जो मकरू हरकत की है सरदार तनवीर इलियास, इसका खमियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। खुदा की कसम आज हमें इजाजत दें तो सरदार तनवीर इलियास आप इस्लामाबाद में दाखिल ना हो सके जहां पे ये बुलंद बाला आपकी इमारत खड़ी है। इतनी जी तो नाज़रीन, आपने देखा कि पाकिस्तानी कब्जे वाले जम्मू कश्मीर प्राइम मिनिस्टर
کہ کیا عزت ہے پاکستان کی نظر میں کہ وہ کہہ رہا ہے، یہ ایک تھرڈ کلاس منسٹر، جہادی منسٹر کہہ رہا ہے کہ پاکستانی پرائم منسٹر کی پی او جے کے پرائم منسٹر کی کیا جرت ہے کہ وہ پاکستان کے پرائم منسٹر کے سامنے کھڑا ہو کے بات کرے۔ ناظرین، یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے کہ جس پر پاکستان نے پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے وزیر اعظم اور صدر جو ہوتے ہیں ان کو ذلیل کیا ہے۔ میں آپ کو اس کی ایک ٹائم لائن تھوڑی سی دیتا ہوں، اس سے آپ کو اندازہ ہو۔ آپ کو یاد ہے کہ مہاراجا ہری سنگھ نے سردار ابراہیم نامی ایک نوجوان کو یو کے بھیجا تھا بار ایٹ لا کر۔ جب یہ نوجوان واپس آیا تو اس نے، یہ مسلمان تھا ظاہر ہے، سردار ابراہیم خان اس کا نام تھا، اس کو مہاراجا ہری سنگھ نے میرپور کا چیف پروسیکیوٹر مقرر کیا، اوبلائج کیا، اور یہ تعلیم بھی مہاراجا ہری سنگھ کے خرچے پر حاصل کرنے کے لیے کیا۔ اسی چیف پروسیکیوٹر نے بعد میں پونچھ کے اندر جا کے تو بغاوت جو ہوئی تھی، جو مظاہرے ہو رہے تھے مہاراجا ہری سنگھ کے خلاف، ان کو اس نے بغاوت میں تبدیل کرنے کی کوشش کی اور پاکستان آرمی اور قبائلیوں کے ساتھ مل کے 22 اکتوبر 1947 کو سہولت کاری کی اور ریاست جموں کشمیر پر پاکستان کا حملہ کروایا۔ یعنی اس کا بڑا احسان ہے پاکستان کے اوپر اگر دیکھا جائے اس طرف سے۔ لیکن جب یہ اس کو پریزیڈنٹ بنایا گیا تو اس کے بعد اختلافات جب ہوئے اس کے پاکستان کی گورنمنٹ سے اختیارات کے مسئلے پر، اس کو انہوں نے مکھن میں سے بال کی طرح نکالا اور جیل میں ڈال دیا۔ اس کے بعد کے ایچ خورشید جو ہیں وہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے پہلے الیکٹڈ پریزیڈنٹ تھے، اور جب منگلا ڈیم بن رہا تھا تو ایوب خان کے ساتھ وہ ہیلی کاپٹر میں میرپور کے علاقے کا فضائی یعنی ایریل دورہ کر رہے، سروے کر رہے۔ تو کے ایچ خورشید پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے ایوب خان کو کہا، صدر پاکستان کو، کہ یہ جو زمینیں آپ جہاں ڈیم بنانے کا کہہ رہے ہیں یہ تو ہماری بڑی فرٹائل لینڈ ہے، یہ 1961 کی بات، تو یہاں پہ آپ ڈیم نہ بنائیں، کہیں اور بنا لیں۔ اس پر ایوب خان نے ان کو کہا مائنڈ یور اون بزنس۔ اس کے بعد کے ایچ خورشید جو ہے وہ مسلسل ایوب خان کے ساتھ ان کی ٹسل رہی، اور فائنلی ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کا موشن لا کر ایوب خان نے کے ایچ خورشید سرکار ختم کر دی 5 اگست 1965 کو۔ اس کے بعد ناظرین بھٹو نے کے ایچ خورشید کو بدنام زمانہ دلائی ٹارچر کیمپ میں رکھا اور 15 دن تک ان کو وہاں پہ ننگا رکھا۔ 1988 میں وہ ایک مسٹیریس روڈ ایکسیڈنٹ میں مارے گئے۔ اس کے علاوہ سردار قیوم خان، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی انہوں نے تحریک آزادی کشمیر کی پہلی گولی چلائی، ٹھیک ہے، ان کو کئی دفعہ پاکستان نے جیل میں ڈالا ہے، وہ صدر بھی رہے ہیں، وزیر اعظم بھی رہے ہیں پی او جے کے۔ اسی طرح سے جو اس وقت سٹنگ پریزیڈنٹ ہیں پی او جے کے بیرسٹر سلطان محمود، ان کے والد چودھری نور حسین جو پرائم منسٹر تھے، ان کو بھی جیل میں پاکستان نے ڈالا۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاؤں کہ چودھری غلام عباس جو مسلم کانفرنس کے تھے، جو سری نگر سے اور جموں کشمیر سے آئے تھے پی او جے کے میں یہاں سے جہاد کے لیے، اور وہ اتنے پاورفل تھے کہ ان کو پی او جے کے کا سپریم لیڈر بنایا گیا، یعنی ان کی مرضی کے بغیر نہ کوئی وزیر بن سکتا تھا، نہ صدر، نہ وزیر اعظم، لیکن ان کا انجام بھی یہی ہوا اور ان کو بھی جیل میں ڈالا گیا۔ اس لیے تنویر الیاس کے ساتھ جو ہے آج جو کچھ ہوا ہے کل، یہ کوئی ہمارے لیے نئی بات نہیں ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اگر پاکستان اپنے ہی سہولت کاروں کو ذرا سے معمولی سے اختلاف پر جیل میں ڈال دیتا ہے، مروا دیتا ہے، تو پھر پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر کے ان بیچارے لوگوں کا کیا حال ہوتا ہوگا جو ذرا سا بھی اس چیز کا اشارہ دیتے ہوں کہ انہوں نے بھارت کے ساتھ جانا ہے۔ ناظرین، آج پورے پی او جے کے میں انتہائی پرتشدد مظاہرے ہوئے ہیں پاکستانی پرائم منسٹر کے خلاف، اور پہلی دفعہ پاکستان کے کسی وزیر اعظم کا پتلا جلایا گیا، اس کی ایفیجی جلائی گئی، اور مظفر آباد کی ہمارے پاس کچھ ویڈیوز تھی جن کو ہم نے اکٹھا کیا آپ کے لیے،
اور آپ کی خدمت میں اس کو پیش کرتے ہیں. دیکھیے یہ ویڈیو. حکومتی انتقامی کارروائیوں کی لپیٹ میں آ گئے. وزیراعظم آزاد کشمیر سے حق کے لیے آواز اٹھانے پر بھرے مجمع میں حتی کمیز رویہ اختیار کیا گیا ہے. مظاہرین نے وزیراعظم آزاد کشمیر کے حق میں وہاں پر ریلی نکالی, وہاں پر احتجاج بھی جاری ہے. وہاں پر صورتحال کیا ہے جان لیتے ہیں اپنے نمائندے بشارت مغل سے. جی بشارت مغل, وہاں پر کیا صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے, مظاہرین کی جانب سے کیا کہنا ہے؟ جی بالکل, وزیراعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کی کل میرپور آزاد کشمیر آمد کے موقع پر جو نامناسب رویہ وزیراعظم آزاد کشمیر کے خلاف روا رکھا گیا, اس کے خلاف دارالحکومت مظفر آباد سمیت ریاست بھر کے 10 اضلاع کے اندر کشمیری اس وقت سراپا احتجاج ہے. میں اس وقت موجود ہوں آزاد کشمیر کے دارالحکومت مظفر آباد میں, جہاں بالکل میرے حق میں دیکھ سکتے ہیں اس وقت سینکڑوں کی تعداد میں جو پی ٹی آئی کے کھلاڑی ہے, سول سوسائٹی ہے, ہر شعبے کے لوگ اس وقت جو وزیراعظم پاکستان کی جانب سے جو رویہ روا رکھا گیا اس کے خلاف سراپا احتجاج ہیں. پی ٹی آئی آزاد کشمیر کے سیکرٹری جنرل راجہ منصور ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. دیکھیں, کشمیریوں میں غم و غصے کی ایک لہر پائی جا رہی ہے. سمجھتے ہیں کہ جو حتی کمیز رویہ, جو نازیبا رویہ جو امپورٹڈ حکومت کے امپورٹڈ وزیراعظم نے روا رکھا ہمارے وزیراعظم کے ساتھ, یہ کوئی ایک انڈیویجول کے ساتھ رویہ نہیں تھا, یہ حملہ تھا ریاستی تشخص پہ, حملہ تھا ہمارے عزت اور وقار پہ. کشمیری اس وقت تک سراپا احتجاج رہیں گے جب تک شہباز شریف خود آ کے معافی نہیں مانگ لیتے. بڑی تعداد میں کتبے بینرز اٹھائے ہوئے اس وقت سراپا احتجاج ہیں یہ کشمیری, اور ان کا یہی مطالبہ ہے کہ جب تک وزیراعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف کشمیری قوم سے معافی نہیں مانگ لیتے. مختلف سیاسی جماعتوں کے کارکنان بھی موجود ہیں, جس میں ہمارے وکلاء بھی موجود ہیں, جس میں ہمارے صحافی برادری بھی موجود ہے, اور ہم سب کے سب یہاں پر یک زبان ہیں. سب کے سب مختلف سیاسی جماعتوں کے کارکنان بھی موجود ہیں, جس میں ہمارے وکلاء بھی موجود ہیں, جس میں ہمارے صحافی برادری بھی موجود ہے, اور ہم سب کے سب یہاں پر یک زبان ہیں. سب کے سب مردآباد نعرہ مارو. شہباز شریف معافی مانگو. دوسرے چینل سب کچھ ویڈیو جو ہیں شہباز شریف وزیر اعظم شہباز شریف وزیر اعظم شہباز شریف حکومت شہباز شریف معافی مانگو. شہباز شریف معافی مانگو. شہباز شریف معافی مانگو. شہباز شریف معافی مانگو. نامنظور, ہم نہیں مانتے. معافی مانگو. معافی مانگو. معافی مانگو. ہم نہیں مانتے.
आप लोग जो उनके पीछे चले जाएंगे इधर से हेलो बंद गद्दार है गद्दार है जुल्म के हिसाब से नहीं मानते, जुल्म के हिसाब से शहबाज शरीफ हाय हाय, वजीर आजम शहबाज शरीफ हाय हाय, वजीर आजम शहबाज शरीफ हाय हाय, प्राइम मिनिस्टर हाय हाय, प्राइम मिनिस्टर हाय हाय, बॉर्डर हुकूमत बॉर्डर हुकूमत हाय हाय। जी तो नाज़रीन, आपने जैसा देखा इन मुजाहरों में मुख्तलिफ ग्रुप्स आए हुए हैं। इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन भी हैं ऑब्वियसली, लेकिन इसके अलावा कॉलेजों के स्टूडेंट हैं, सिविल सोसाइटी के ऑर्गेनाइजेशंस के लोग भी आए हैं। इसलिए कि नाज़रीन, आप जुल्म तो बर्दाश्त कर सकते हैं, लेकिन जब आपकी इज्जत नफ्स पर कोई हमला करे तो सब्र के तमाम पैमाने और बंधन टूट जाते हैं। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ ने यकीनन पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर की इज्जत नफ्स पर हमला किया है, और चूंकि वो प्राइम मिनिस्टर हैं POJK के, लिहाजा अक्रॉस द बोर्ड इस तज़हीक को हर कश्मीरी अपनी तज़लील और तस्हीक समझ रहा है। इसके साथ ही नाजरीन, हमारा आज का प्रोग्राम का वक्त पूरा हुआ चाहता है। अब आपसे मुलाकात होगी थर्सडे को लंदन टाइम 6:30 बजे। उस वक्त तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। डॉक्टर अमजद मिर्जा को इजाजत दीजिए। जय हिंद।